बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं स्पेशल एपिसोड के साथ आज आयशा एहतशाम के साथ की हेड सलमान की यानी सलमान की सेक्टर पर मौजूद हूँ और आज हम याद ताज़ा कर रहे हैं 1971 की उस जंग की और मेजर शबीर शरीफ शहीद की आज चूँकि बरसी है और उनकी शहादत की एनिवर्सरी है, तो हम यहाँ पर मौजूद हैं और उनकी अजीम कुर्बानी को जो है वो आज हम देख रहे हैं कि किस तरीके से, किस जज्बे से, किस बहादुरी से उन्होंने दुश्मन के इलाके में 33 किलोमीटर तक आगे घुस कर दुश्मन के दांत जो हैं वो खट्टे किए थे। मैं आपको ये भी बताते चलूँ कि मेजर शबीर शरीफ शहीद वो वाहिद शख्स हैं जिनके पास सितारा जुरत और निशान हैदर दोनों ऐसे सितारे मौजूद हैं, दोनों ऐसे अवार्ड्स जो हैं वो मौजूद हैं जो कि जुरत और बहादुरी की जो है वो निशानी समझे जाते हैं। एक बहुत ही अजीम कारनामा जो कि उन्होंने अपने वतन के लिए दिया और 33 किलोमीटर तक दुश्मन के इलाके में घुस जाना बिल्कुल भी जो है वो मामूली बात नहीं होती, लेकिन वहाँ पर मौजूद रहना और वहाँ पर फिर जामे शहादत नोश करना यकीनन कोई छोटी बात नहीं है। आज उनकी बरसी है और आज हम एक बार फिर से वो अजीम कुर्बानी की याद जो है वो ताज़ा करने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। मज़ीद आपको यहाँ पर जो है वो कुछ चीज़ें दिखाएंगे, फिर वो मॉन्यूमेंट भी आपको दिखाएंगे जो कि मेजर शबीर शरीफ शहीद की याद में जनरल राहील शरीफ ने 2013 में तामीर करवाया था। और भी यहाँ पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम भी विटनेस करेंगे और यकीनन आज भी आपको विटनेस भी कराएंगे और ख़ास तौर पर उन वेटरन से, उन गाजियों से भी आपकी मुलाकात कराएंगे जो कि शाना बशाना थे मेजर शबीर शरीफ शहीद के 1971 की जंग। और अभी इस वक्त हम मौजूद हैं मेजर शबीर शरीफ शहीद की यादगारी मॉन्यूमेंट के ऊपर। आपको बताते चलें कि ये जनरल राहील शरीफ साहब ने जो है 2013 में बनवाया था और अभी इस मॉन्यूमेंट के ऊपर, इस यादगार के ऊपर हमारे साथ दो वेटरन्स मौजूद हैं, दो गाजी मौजूद हैं 1971 की जंग के, जो कि मेजर शबीर शरीफ शहीद के साथ थे उस वक्त जब वो दलेराना तरीके से लड़े थे इस वतन के लिए और वो विटनेस हैं उस तमाम वाक़े के जो वहाँ पर पेश आया था। हमारे साथ मौजूद हैं सूबेदार जाफ़र साहब। सूबेदार जाफ़र साहब बताइएगा कि क्या क्या मनाज़र थे उस दिन के, क्या जोश था, क्या वलवला था मेजर शबीर शरीफ शहीद का? मेजर शबीर शरीफ नहायत ही बहादुर दिलेर जवान थे, बहुत ही मजबूत किस्म का अफसर था, सिपाही के साथ सिपाही था, अफसर के साथ अफसर था, जैसे दोस्त का दोस्त था। जब हमने हमला किया इंडिया पर तो एक नहर का पुल क्रॉस किया, मैंने अकेले ذاتی طور पर 7 मोर्चे मैंने इंडिया के कब्ज़ किए हैं। 7 मोर्चे से 7 बंदे 5 बंदे मैंने निकाले हैं, उनको मैंने कैद किया, उनको मैं रस्सी से बांध के नीचे लिटा दिए, फिर मैंने उनको फायर भी कर दिया, मार भी। मैंने बंदा छोड़ा कोई नहीं किसी का, कम अज़ कम 250-300 बंदे मैंने ذاتی मारा है और 7 मोर्चे मैंने काबू किए हैं। उसके भी 78 राइफल मेरे पास थी इंडिया की, 3 LMG थी और 1 विक्रम मशीन गन थी जो मैंने कहा कि जो मेरे मोर्चे के ऊपर पड़ी थी। ये मेरा कदम है और मैं शबीर साहब शहीद हो गया। आखिर दिन लड़ाई ख़त्म होने से पहले एक दिन पहले मैं ज़ख्मी हो गया, जो कि मेरा ज़ख्म खंदर के ऊपर है। मैं किस तरह से हौसला अफजाई किया करते थे वो, किस तरह से आगे बढ़ने के लिए आपकी हौसला अफजाई करते थे और क्या क्या कुछ बातें याद हैं आपको उनकी? शबीर साहब की यही बातें हैं। एक रात को हम बैठे, सुबह से देखा तो इंडिया के इलाके के अंदर कम 500-700 गज के अंदर दरमियान में उन्होंने टेप नवार बिछाई है। सुबह देखा था ये क्या भाई, मुझे शबीर साहब ने कहा ये नवार उठा कर लेंगे, मैं गया उनको नवार उठा कर लेंगे इंडिया से 700 गज अंदर चले गया हूँ, नवार लेकर वापस आ गया हूँ, नवार मैं ले गया हूँ, मुझे मेहरबानी कुछ भी नहीं हुआ, वो मेरे साथ है। हवलदार मोहम्मद असलम साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। हवलदार मोहम्मद असलम साहब, आप भी कोई याद मेजर शबीर शरीफ शहीद की, कोई बात जो उन्होंने कही हो आपसे और आपको आज तक वो याद हो, किस तरह से वो आगे बढ़ने के लिए आप लोगों की जो है वो एतमाद आपके अंदर पैदा किया करते थे, और कोई बात आपको याद है उस दिन की खास तौर पर? शबीर शरीफ निशान हैदर, उनका इतना जज्बा था कि वो पाकिस्तानी सोल्जर थे और उन्होंने इतनी एडवांस की कि मेरी कंपनी जो है डेल्टा कंपनी थी, लेफ्ट फॉरवर्ड, जो कि उनके डिफेंस को रीच करती हुई आगे चली गई और फाजल के सेक्टर के नज़दीक जाकर डिफेंस लिया।
تو میں جاننا یہ چاہوں گی کہ یہ جب یہ وار کے دوران، جنگ کے دوران کس طریقے سے یہ فیصلہ لیا جاتا ہے، کیونکہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہوتا ہے کہ اپنے دشمن کے علاقے کے اندر گھس جانا ہے، وہ والا فیصلہ وہاں پر موجود جو ہے وہ میجر لیتا ہے، اس کا حوصلہ ہوتا ہے یا اس کی دلیرانہ جو ہے یہ فیصلہ ہوتا ہے، یا پیچھے سے آپ لوگ رابطے میں ہوتے ہیں اور پھر مل کر ایک فیصلہ کیا جاتا ہے؟ چونکہ وہ کمانڈر تھے اور یہ پاکستانی جذبہ ہوتا ہے، ہر جوان کا یہ جذبہ ہوتا ہے، اللہ اکبر کا نعرہ لگا کر دشمن کے اوپر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ تو کتنا وہ علاقہ تھا جس میں آپ اندر گئے تھے؟ 33 کلومیٹر کا علاقہ تھا، اس کے بیچ میں ہم نے دشمن کو زیر کر کے آگے چلے گئے تھے۔ تو کتنا ٹائم جو ہے وہ آپ وہاں پر رکے تھے؟ کیونکہ ہماری انفارمیشن کے مطابق 14 بار دشمن نے حملہ کیا اور ہر حملہ جو ہے وہ آپ لوگوں کی طرف سے ناکام بنایا گیا۔ سیز فائر تک 7 دن کی جنگ لڑی اور سیز فائر تک ہم ڈیفینس میں رہے، وہ حملہ کرتے رہے، ہم ان کا پاسماں کرتے رہے۔ 7 دن کی جنگ تھی جی۔ ان کے ساتھ مورچے تو میں نے ذاتی قابو کیے نا، اور کبھی آگے نکل گئی، افسر کبھی ہمارے ساتھ تھے، انہوں نے بار 1.5 گھنٹے بعد 2 گھنٹے بعد حملہ کیا تھا، 2 گھنٹے بعد جو حملہ آتا تھا ہم نے برباد کیا۔ میرے سامنے لاشوں کو ڈھیر لگا ہوا تھا۔ میں ایک بات غلط ہی ہے کہ رات کا جب اندھیرا ہوتا تھا دشمن حملہ کرتا، میں ایک ٹریسر راؤنڈ لے کر دشمن کے مردے کو مارتا تھا، اس کو آگ لگ جاتی تھی، وہ پھر آگ لگی تھی، وہ دشمن ہمارے نزدیک نہیں آتا تھا کہ آگ لگی۔ اب کب سنا ہے 2 دفعہ کہ ایک میجر صاحب تھا انہوں نے کہا کہ سردار صاحب آپ ہاتھ سے اٹیک کریں، میں یہاں سے آ رہا ہوں، آپ نے وہ ہاتھ چھوڑنا، شبیر صاحب پکڑنے، باقی صاحب کو چھوڑنے، میں کہا تو آ جا، میں تو انتظار کر رہا ہوں، آ جا، میں انتظار کر رہا ہوں، صفائی کر دیا، 700 بندہ میں مارا، مجھے یاد نہیں صاحب میں کتنے 100 بندہ مارا ہے، 7 بندے ہر مورچے سے میں نے باہر نکالے، 7 بندے ہر مورچے سے، 78 رائفل میرے پاس پڑی تھی، 3 LMG پڑی تھی، 1 ویکر مشین گن جو میں نے انڈیا کی قید کی ہے ان سے لے لی ہے کہ اکیلے سر پر، اب میں ٹائم نہیں ہے، میں ابھی کھڑا بھی نہیں ہو سکتا ہوں، میری ہمت نہیں ہے، کہیں بیٹھ جاتے بلیک بورڈ ہوتا، میں کو زمین پر لے جاتا، یہ تھا، یہ تھا۔ ایک دفعہ کی بات ہے کہ نیل گائے ان کی آگے لی گئی، میں لیٹے ہوئے تھا، پتہ لگا شبیر صاحب کو کہ نیل گائے آ گئی ہے، انہوں نے کہا جعفر کدھر ہے، لیٹے ہوئے سر، جی بنا صاحب بلا رہے، نیل گائے کیوں بھاگی واپس، میں تو دیکھی نہیں ہے، دوسری نیل گائے آ گئی، نیل گائے کہ میں خود صاحب اٹھایا کہ نیل گائے 600 کا دشمن کے علاقے کے اندر جنگل پور سامنے ادھر سیر کیا شبیر صاحب نے، تو میں بھاگ کر کے 2 بندے اور نہ لیے، نیل گائے اٹھا کر لے آئے، دن کو 9 بجے ٹائم تھا۔ انڈیا کے ایک نادر خان تھا، اور کہتا یار مسلمان ہو اور کیا کرتے ہو، میں مسلمان ہوں، نادر خان میرا نام ہے، یہ آپ نے کیا کیا، میں نے یار نادر خان آرام کر، ہم اپنا شکار لے کے جا رہے ہیں، گائے لے آئی، پھر ذبح کیا، تو وہ ہم نے کیا شبیر صاحب گھر میں گوشت بھیجا لاہور میں، تو وہ گائے ہم نے واپس۔ وطن کی مٹی عظیم ہے تو عظیم تر ہم بنا رہے ہیں، اور عظیم تر بنانے کے لیے وطن کی مٹی کو عظیم قربانیاں بھی چاہیے ہوتی ہیں، جو کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح کے وطن کے دلیر بیٹے جو ہیں وہ کسی بھی چیز کی پرواہ کیے بغیر، اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر اس وطن کی مٹی کے لیے قربان ہو جاتے ہیں۔ اور ابھی ہمارے ساتھ موجود ہیں کمانڈنگ آفیسر کرنل آصف صاحب۔ کرنل آصف بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ سب سے پہلے میں یہی پوچھنا چاہوں گی کہ ابھی آپ ہیڈ کر رہے ہیں اسی بٹالین کو جس سے میجر شبیر شریف شہید جو ہیں انہوں نے اتنا بڑا اعزاز اپنے نام کیا، اور بڑی ہسٹری ہے اس بٹالین کی، کیسا لگ رہا ہے آپ کو اس کو ہیڈ کرتے؟ الحمدللہ جی، یہ کسی فخر سے کم نہیں ہے، بہت بڑا اعزاز ہے 6FF کو کمانڈ کرنا، بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتا ہے۔ یہ وہ پلٹن ہے جس کو جنرل راحیل شریف نے کمانڈ کیا، جس میں رہتے ہوئے میجر شبیر شریف نے ستارہ جرأت حاصل کیا 65 کی جنگ میں، جس میں رہتے ہوئے میجر شبیر نے نشان حیدر حاصل کیا، اور 175 سالہ پرانی اس کی تاریخ ہے، اور 44 بیٹل آنرز ہیں اس بٹالین کے پاس، یعنی 44 دفعہ ایسے ہوئے کہ بہت زیادہ کیجولٹیز ہوئی ہیں، اور بہت زیادہ ایوارڈز ہیں اس پلٹن کے پاس۔ بہت کم ایسی پلٹنیں ہیں پاکستان میں جن کے پاس پارٹیشن سے پہلے اور پارٹیشن کے بعد دونوں کے ہائیسٹ ایوارڈ ہیں، تو یہ 6FF ہے جس کے پاس وکٹوریہ کراس بھی ہے، نشان حیدر بھی ہے۔ ایسا مجھے یہ بتائے گا کہ اگر ہم 65 اور 71 کی ایوارڈز کا ذکر کریں تو اسپیسیفکلی اس بٹالین کے حوالے سے میں ذکر کروں، سکسیس میں کتنا بڑا ہاتھ اس بٹالین؟
دیکھیں جی 65 کی جنگ میں ہم چھم جوڑیاں کے مقام پہ تھے اور وہاں بھی ہم نے ایک بہت بڑی کامیابی حاصل کی تھی. آبویسلی اس وقت کے جو لیفٹنٹ شبیر شریف تھے ان کی قیادت میں انہوں نے جس طرح سے لیڈ کیا اپنے جوانوں کو, اور کچھ بھی میجر شبیر کی خاص بات یہ تھی ان کی ڈکشنری میں خوف کا کوئی لفظ نہیں تھا. دیر واز نتھنگ لائک فیئر ان ہز ڈکشنری. تو 65 کی جنگ ہو یا 71 کی جنگ, 6FF نے ہر وقت اپنا نام منوایا ہے اور ہمیشہ آگے سے فرنٹ لیڈ کیا ہے. 1971 کا جو سکسیس ہے ہمارا وہ تو بالکل نامکمل ہے میجر شبیر شریف شہید کو ڈالے بغیر. آپ کو کیا لگتا ہے دشمن نے کیا پوائنٹ آؤٹ کر لیا تھا کہ یہ بندہ ہے جو پیچھے نہیں ہٹ رہا یا آگے بڑھا ہے اور اس کو ٹارگٹ کر کے پھر شہید کیا؟ آپ نے بہت اچھا سوال کیا. میں آپ کو ایک اور انٹرسٹنگ بات بتاتا چلوں کہ 71 کی جنگ میں جو انڈین چیف آف آرمی اسٹاف تھے فیلڈ مارشل مانک شاہ, ان کا بھی تعلق 6FF سے تھا پارٹیشن سے پہلے. تو فیلڈ مارشل مانک شاہ اکثر ایک بات کہتے تھے, اپنے ADC کو پوچھتے تھے کہ یہ ان کے اپوزٹ جو بٹالینز تھی پاکستان کے اپوزٹ سیکٹر میں, سلیمان کے سیکٹر میں, پوچھا کرتے تھے کہ یہ 6FF کیسا پرفارم کر رہی ہے. تو وہ ان کو بتایا کرتے تھے کہ جی اتنے ہمارے کاؤنٹر اٹیک فیل ہو چکے ہیں ابھی تک. تو ہی وڈ جسٹ گیو اسمائل اینڈ سے کہ آئی ایم شیور مائی پلٹن وڈ بی گیونگ دیم اے بلڈی نوز. تو ہی واز ایز انڈین چیف آف آرمی اسٹاف, وہ ہمیشہ اپریشیٹ کرتے تھے اور اپنی یونٹ کے بارے میں پوچھا کرتے تھے. جی آل دی بیسٹ خان صاحب 6FF کے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی. اللہ کرے کہ یہ جو بٹالین ہے اس طرح ہی پاکستان کا نام روشن کرتے رہیے. بہت شکریہ. ویلکم بیک جی. اور ابھی اس مونومنٹ کے پاس موجود ہیں جو میجر شبیر شریف شہید کی یاد میں بنایا گیا. بڑا زبردست قسم کا ایک مونومنٹ ہے اور ہمارے ساتھ میجر شہریار امیر زادہ موجود ہیں اور یہ بھی ویٹرن ہیں 1971 کے وار کے, اور میجر شبیر شریف شہید کے ساتھ بڑے جذبے کے ساتھ جنگ جو ہے وہ انہوں نے لڑی تھی. بہت شکریہ میجر صاحب. میجر صاحب مجھے یہ بتائے گا کہ کیا سگنیفیکنس کیا تھی, خاص طور پر اگر میں سلمان کی سیکٹر کی بات کروں, اتنا اندر آپ چلے گئے دشمن کے علاقے میں 1971 کی جنگ میں, وائی دس سیکٹر یا وائی دس ایریا از امپورٹنٹ فار یو؟ بیکاز یو نو جیسے میں نے بتا دیا ابھی آپ آئے بھی ہیں تو سلیمان کی ہیڈ ورکس از لوکیٹڈ اینڈ دس از, ہم اپنی ٹرمینالوجی میں بولتے ہیں دس از دی اسٹریٹجک پاکستان ایسٹ, بٹ سم ہاؤ دی ادر اس ڈسٹینس فرام انٹرنیشنل بارڈر از اباؤٹ کوئی 800-1000 کے فاصلے پہ ہے. تو اس وقت ہمارے پلانرز سینئر آفیسرز نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم تو ٹھیک ہے ڈیفینسو پوزیشن پہ ہوں گے بیکاز ہیڈ آف ہمارے GSQ سے ٹاسک ڈیفینسو کا دیا گیا تھا, لیکن وہ یہی تھا کہ لوکل کمانڈرز نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہمارا آفینسو ڈیفینس ہوگا. آفینسو ڈیفینس کا یہ مطلب ہے کہ جیسی لڑائی شروع ہوتی ہے اس وقت توحید ہمارا جو ہے نا کوڈ ورڈ تھا, اور جیسے ہمیں توحید وہ ملے گا کوڈ ورڈ, تو یہ جو ڈفرینٹ کمپنیاں ہیں خاص کر 6FF ریجمنٹ کی, اور اس میں پرٹیکولرلی میں تو میجر شبیر شہید کی بات کروں گا, باقی کی نہیں کروں گا, کہ وہ یہ جانگل پوسٹ ان کا کمپنی ہیڈ کوارٹر تھا. یہاں سے آگے جا کے اور گرمکیڑا برج کو انہوں نے کیپچر کرنا تھا. ہاں دیٹ واز دی تھنگ. اور گرمکیڑا برج کی ایک خاص بات یہ ہے کہ اس سے پہلے گرمکیڑا برج سے پہلے انہوں نے ڈریگن ٹیس بنائی تھے وچ از اینٹی ٹینک آبسٹیکل تاکہ ٹینک اندر نہ جا سکے. اس سے آگے مائن فیلڈ تھی, بہت مائن فیلڈ, اینٹی ٹینک اینڈ اینٹی پرسنل مائن فیلڈ. اس کے بعد انہوں نے 1000 یارڈ کا ایک ڈگ کیا ہوا تھا کینال سا یا ڈسٹریبیوٹر سا, اس کے پیچھے جو ہے نا کوئی 30 فیٹ آپ جیسے آپ یہ وہ دیکھ رہے 30 فیٹ کے وہ تو بند بنایا ہوا تھا, اور اس بند کے اوپر انہوں نے جو ہے نا کنکریٹ اس وقت تھے کیا مناظر کیا تھے جس وقت یہ شہادت ہوئی, اور آپ کو لگتا ہے کہ ٹارگٹ کر کے شہید کیا گیا کہ ہی از دی ون جو کہ بڑی بہادری سے جرأت سے لڑتا ہوا آگے آ رہا ہے؟ ان کی شہادت کی طرف میں آؤں گا تو ان کی شہادت کا یہ ہوا کہ اس سے پہلے جیسے انہوں نے بند, اور ان کا جو میجر آبجیکٹو تھا جو کہ انڈینز جو ہے نا بہت پراؤڈ تھے کہ پاکستان یہ کیپچر نہیں کر سکتا, اسٹرانگ پوزیشن ہے, تو وہ جب کیپچر کر دیے تو کنٹینیوس کاؤنٹر اٹیکس ہوتے رہے. کاؤنٹر اٹیکس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آتے تھے دوبارہ حملہ کرتے تھے تاکہ یہ جگہ
पाकिस्तान आर्मी से या GFF से या मेजर शबीर की कंपनी से वापस ले लें, वो तो नहीं हो सका। 5-6 की रात को उनकी 2 बटालियन में और उनकी बताना भी चाहता हूँ, 3rd असम बटालियन और 4th जाट जो थी, ये कम्प्लीटली वॉश आउट हो गई थी इसी काउंटर अटैक्स में। 6 दिसंबर को 6 नाइट को फिर उन्होंने काउंटर अटैक किया जिसमें भी जो शबीर थोड़े से उसके ऊपर वो फेंक दिया था स्मोक ग्रेनेड, तो उससे उनकी जो है ना काफ़ी बॉडी वो हो गई थी। मैंने ज़ाती तौर पे मेजर शबीर को कहा कि सर हम आपको एवेक्यूएट करते हैं, लेकिन उन्होंने रिफ्यूज़ किया कि नहीं मैंने नहीं एवेक्यूएट करना, मैंने अपने जवानों को और जो जगह मैंने कैप्चर की हुए मैंने नहीं वो करना। तो इंडियंस ने ये किया कि पूरे आर्मर्ड ब्रिगेड के साथ T-54 टैंक्स जो थे दिन के वक्त विद द सपोर्ट ऑफ एयरक्राफ्ट उन्होंने हमला किया। सही। तो हमारा एक हम उसको बोलते हैं रिकाइललेस राइफल 106 रिकाइललेस राइफल जो कि एंटी टैंक वेपन है। तो हमारा जो एंटी टैंक क्रू था उसने कोशिश की कि हिट करे, उससे हिट नहीं हुआ। सही है। तो मेजर शबीर जंप फ्रॉम हिज ट्रेंच और उसके पीछे 106 RR के पीछे हो गए और जैसे पहले फायर किया तो एक T-54 टैंक उन्होंने उड़ा दिया। लेकिन चूंकि RR का यहाँ ये वाली बात है, वो आप जो कह रहे थे कि कैसे वो हो गए, RR जब फायर होते तो पीछे भी ब्लास्ट छोड़ता है। तो इंडियंस ने वो देख लिया और उधर से फिर इंडियंस ने ये किया अनफॉर्चुनेटली। दैट वाज द पॉइंट जब उनकी शहादत हुई। वो दैट उन्होंने मेन बहुत शुक्रिया मेजर साहब। मेन गन से और उससे वो किया उनकी बहुत शुक्रिया मेजर साहब। दिस इज द पॉइंट जहाँ पर के हेडक्वार्टर होता था उनका बिल्कुल उनका कंपनी हेडक्वार्टर था। बिल्कुल हमारे सामने जो है अभी आपको वो मनाजिर भी हम दिखाएंगे। बिल्कुल ये जो दीवार सी आपको नजर आ रही है इसके पीछे इंडियन बॉर्डर है, इस बंद के पीछे बिल्कुल राइट नेक्स्ट टू दिस बंद। और जैसे कि हमने आपको उस मॉन्यूमेंट के पास खड़े होकर बताया था कि बिल्कुल हमारे सामने जो बंद है उसके पार इंडियन बॉर्डर है, तो अभी मैं चाहूँगी कि आपको वहाँ पर ले जाऊँ ताकि एक दफ़ा हम देखें कि कितना दूर है ये इंटरनेशनल बॉर्डर सलमान की सेक्टर का। ये इंटरनेशनल बॉर्डर है और ये बिल्कुल अब चंद गज का फासला जिसको कहते हैं वो रह गया और इस बंद के पीछे से हमें वो बॉर्डर जो है वो साफ दिखाई। और अभी बिल्कुल हम पहुंच चुके हैं उसी इंडियन बॉर्डर के ऊपर जिसका हम जिक्र कर रहे थे, वहाँ पर खड़े हुए। ये सामने आप देख सकते हैं कि इंडियन बॉर्डर बिल्कुल कुछ फरलांग के फासले पर हमसे है, लेकिन जो ज़ीरो पॉइंट है जिससे आगे पाकिस्तान की साइड से कोई बंदा नहीं जा सकता, उसकी निशानदेही वो वाइट कलर का पिलर करता है जिसके ऊपर कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं। दिस इज़ द ज़ीरो लाइन। इसके आगे जो है पाकिस्तान की साइड से कोई नहीं जा सकता। ये जो फील्ड्स आप देख रहे हैं ये इंडियन साइड के हैं और यहाँ पर इंडियन फार्मर्स आकर काम भी करते हैं। बड़ा रिस्की ऑब्वियसली उनका जॉब है और उनका लैंड जो है कि वो उनको इतना बाहर निकल कर आकर यहाँ पर काम करना पड़ता है। तो ये इंडियन फार्मर्स जो हैं यहाँ पर काम करते हैं, बट फॉर पाकिस्तानी दिस इज़ द ज़ीरो लाइन, दिस वाइट पिलर। और अभी मैं जिस पॉइंट के ऊपर खड़ी हूँ वहाँ पर मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की चीज़ बताने के लिए खड़ी हूँ, बिकॉज मुझे पता चला है कि ये जो आपको कच्ची मिट्टी का एक रास्ता नज़र आ रहा है, दिस इज़ खुरा ट्रैक। तो खुरा ट्रैक इसकी एक स्पेसिफिक टर्म है ये आर्मी की लैंग्वेज में, और वो इसको खुरा ट्रैक बोलते हैं। और इसकी कच्ची मिट्टी जो है वो इसीलिए रखी जाती है बिकॉज सुबह सुबह जब दोनों साइड से फोर्सेस, ये हमारी साइड का खुरा ट्रैक है और उनका भी एक खुरा ट्रैक है, तो जब सुबह सुबह फोर्सेस उठती हैं, यानी हमारे यहाँ पर रेंजर्स और उनके वहाँ पर BSF, तो वो सुबह उठकर चेक करती हैं कि यहाँ पर किसी के पाँव के निशान तो नहीं है, रात में कोई इस एरिया के अंदर दाखिल होने की कोशिश तो नहीं की गई है। तो ये स्पेसिफिकली जो खुरा ट्रैक है ये इस मकसद के लिए कच्ची मिट्टी का रखा जाता है, और इसकी मिट्टी इतनी कच्ची होती है कि इसके ऊपर अगर फुटप्रिंट्स आएँ तो वो बड़े ऑब्वियस पता जो है वो चल जाते हैं। और ये जो सलमान की सेक्टर का बॉर्डर है ये इंटरनेशनल बॉर्डर है, और यहाँ पर बिल्कुल उसी तरह जिस तरह के हमने वाघा में एक सेरेमनी होते देखी है, तो यहाँ पर भी बिल्कुल इंडियंस और पाकिस्तानी एक दूसरे के आमने सामने होते हैं और यहाँ पर भी एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की सेरेमनी होती है। तो यकीनन आज हम उसको कवर करेंगे और आपके लिए वो सेरेमनी भी जो है वो हम दिखाएंगे।
वेलकम बैक जी। और अभी हम पहुंच चुके हैं उस जगह के ऊपर जहां पर इंडियन पाकिस्तानी एक दूसरे के आमने सामने होते हैं और बिल्कुल वाघा बॉर्डर जैसा, यानी आपको समझाने के लिए कि वाघा बॉर्डर जैसा एक माहौल होता है। सलमान की सेक्टर का ये बॉर्डर है और यहाँ पर जो है वो बड़ा रश हो गया इस वक्त क्योंकि फ्लैग सेरेमनी का टाइम हो गया है। लेकिन मैं आपको एक स्पेशल रास्ते से टावर के ऊपर लेके जाऊंगी और टावर चूँकि बुलंदी पे है, थोड़ा ऊंचाई पे है, तो टावर से वी कैन सी डीप इनसाइड द अक्रॉस द बॉर्डर, यानी इंडियन साइड को हम काफ़ी अंदर तक कवर भी कर सकेंगे और देख भी सकेंगे। आइए, इस वक्त आप देख सकते हैं कि हम टावर के बिल्कुल ऊपर आ चुके हैं और यहाँ से बड़ी ऑब्वियसली हम देख सकते हैं इंडियन साइड को। इंडियन साइड का जो गेट है वो इस वक्त खुल चुका है। यहाँ पर जो लोकल लोग हैं उन्होंने आना शुरू कर दिया है और अब से कुछ देर में फ्लैग सेरेमनी जो है वो शुरू हो जाएगी। तो आई वुड रिक्वेस्ट द कैमरामैन कि आपको क्लोज जो शॉट्स हैं एक तो गेट के दिखाएं और वहाँ पर जो पब्लिक बैठी हुई है ज़रा उसको भी दिखाएं और यहाँ से हम इंडियन साइड बहुत क्लियरली देख सकते हैं। उस गेट से लोगों के आने का सिलसिला अभी भी जारी है, बस कुछ ही देर में सूरज ढलने वाला है और मगरिब के से पहले जो है ये फ्लैग सेरेमनी होती है जैसे कि वाघा बॉर्डर के ऊपर होती है। उसी तरह से ये सलमान की सेक्टर का इंटरनेशनल बॉर्डर है और यहाँ पर भी फ्लैग सेरेमनी जो है वो अब से कुछ ही देर में शुरू होने वाली है। दिन ढल चुका है और उसके साथ ही फ्लैग सेरेमनी का टाइम भी ख़त्म हो गया। बड़ा ज़बरदस्त किस्म की जो परफॉर्मेंस हमने देखी अपने रेंजर्स के भाइयों की, एहलकारों की, ज़बरदस्त किस्म का जोश था, ज़बरदस्त किस्म का जोशो जज्बा था और आज हमने ख़ास तौर पर खराज तहसीन पेश किया है मेजर शबीर शरीफ शहीद को, उनके जज्बे के लिए, उनकी कुर्बानी के लिए और रहती दुनिया तक, जब तक ये दुनिया रहेगी, हमारे अजीम नौजवान जिन्होंने अपनी जानों की परवाह किए बगैर, अपनी किसी भी कीमती चीज़ की, अपने घर वालों की, अपने बच्चों की परवाह किए बगैर इस वतन के लिए अपनी जान को कुर्बान किया है, उनकी कुर्बानी रहती दुनिया तक याद रखी जाए। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी।